बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जमायत मुबादियात होम इकनॉमिक्स जो है ये हम लोगों ने स्टार्ट किया है और आज हम इसका बाब नंबर 11 कर रहे हैं। उम्र के मुख्तलिफ अदवार में लिबास की ज़रूरियात, यानी कि उम्र जैसे जैसे गुजरती जाती है तो उसके हर दौर में आपको किस तरह के लिबास की ज़रूरत होगी। तो ये जो बाब नंबर 11 है ये हम आज इंशाल्लाह करेंगे और इसका हम लोग कर रहे हैं सवाल नंबर 1 जी। इसका सवाल नंबर 1 है उम्र के मुख्तलिफ अदवार में लिबास की ज़रूरियात, और ये स्टार्ट होता है आपका सफ़ा नंबर 67 पर, पेज नंबर 67 से जो है वो आपका ये क्वेश्चन स्टार्ट होता है। बच्चों के मलबूसात। ज़िंदगी के इब्तदाई सालों में, इब्तदाई साल यानी कि जब बच्चे जो हैं पैदा होते हैं और फिर उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हैं, साल 2 साल 3 साल, तो ये इनके इब्तदाई साल होते हैं। तो कहते हैं ज़िंदगी के इब्तदाई सालों में बच्चों की नशोनुमा जो है उनका जो कद का बढ़ना है, उनकी ग्रोथ जो है वो तेज़ी से होती है। इनके जिस्मानी अज़ा मजबूत होते हैं, यानी कि इसमें जो इनके दिल, गुर्दे वगैरह, इनके हाथ पाँव बाजू, इनके जिस्म के जितने भी अज़ू हैं ये मजबूत होना शुरू होते हैं और इनका कदो कामत यानी कि इनका कद जो है वो बढ़ता है, जिसकी वजह से इनके कपड़े दिनों और हफ्तों में तंग और छोटे होने लगते हैं। बहुत ज़्यादा तेज़ी से नशोनुमा जब इनकी हो रही होती है तो इस नशोनुमा की वजह से जो है इनके जितने भी कपड़े हैं ये ना सिर्फ दिनों बल्कि हफ्तों में ये जो है वो तंग और छोटे होने लगते हैं। इसलिए बच्चों का लिबास तैयार करते वक्त बच्चों की उम्र, उनके बढ़ने की रफ्तार और उनके मशागल को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी है। यानी कि बच्चों का जो लिबास है जब भी आप उसे तैयार करें तो उससे पहले आप उनकी उम्र का अंदाज़ा लगाएं कि उनकी उम्र जो है वो कितनी है। उसके बाद उनके जो बढ़ने की रफ्तार है, जो उनके कद के बढ़ने की रफ्तार है वो, और उनके जो मशगलें हैं, इन सब को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी है। शीरहार बच्चों के मलबूसात। इस उम्र के बच्चों का लिबास जो है वो बहुत ज़्यादा नरम मुलायम, आरामदेह, ढीला ढाला और साफ़ सुथरा होना चाहिए। शीरहार बच्चे जो हैं ये चूँकि बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और इनको जो है इस तरह का लिबास पहनाना चाहिए जो बहुत ज़्यादा नरम मुलायम हो, यानी कि चुभने वाला ना हो। तो कंफर्टेबल यानी कि आरामदेह इनका लिबास और बड़ा ढीला ढाला सा यानी कि खुला सा होना चाहिए। नंबर 2, शीरहार बच्चों के लिए सूती रेशे से बने हुए कपड़े मुनासिब रहते हैं। तो जितने भी सूती रेशे से बने हुए कपड़े हैं ये आप अपने शीरहार बच्चों को, यानी कि बहुत छोटे बच्चे जो होते हैं, जो पैदाइशी होते हैं, कुछ माँ के कह लें वो बच्चे होते हैं उनको कहते हैं, तो ऐसे बच्चों को जो है वो आप लोग सूती जो रेशे से बने हुए कपड़े हैं वो पहनाएं, क्योंकि सूती कपड़ों को एक तो धोना बहुत आसान होता है और इनको आसानी से जरासीम से पाक भी किया जा सकता है। तो बच्चों के लिए इस तरह के कपड़े बहुत मुनासिब रहते हैं जो कि जरासीम से पाक हों। नंबर 3, इनके बनियान, इनके जांघिया वगैरह खुरदरे या जिस्म के साथ चिपके हुए नहीं होने चाहिए, क्योंकि इससे बच्चों को जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल आती है। इस तरह के कपड़े जो है वो बच्चों को चुभते हैं, बल्कि ये नरम मुलायम, हल्के और जाजिब कपड़े, यानी कि जाजिब जो कि जज्ब कर लेते हों अपने अंदर। अगर बच्चों को पसीना आ रहा है या फिर उनको जो है वो गर्मी महसूस हो रही है या फिर गीले होने की वजह से जो है ये कपड़ा अपने अंदर जज्ब कर लेता है, ताकि बच्चे इनको पहनकर बेचैनी महसूस ना करें। सर्दियों में जब ऊनी और गर्म कपड़े पहनाने मकसूद हों, यानी कि सर्दियों में जब भी कभी आप ऊनी या गर्म कपड़े बच्चों को पहनाएं तब भी इनके नीचे सूती कपड़े पहनाने बहुत ज़रूरी हैं, ताकि जल्द रगड़ से जो है महफूज रहे। इसलिए कि बच्चों की जो शीरहार जो बच्चे होते हैं इनकी जो जल्द होती है बहुत ज़्यादा नाजुक होती है और इस पर जो रगड़ होती है अगर वो हो जाए तो बच्चों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। ये बहुत नरम और नाजुक से बच्चे होते हैं। नंबर 4, शीरहार बच्चों के लिए हल्के रंग, मसलन हल्के गुलाबी, पिंक कलर, हल्का नीला, हल्का पीला और हल्के सब्ज़ रंग का इस्तेमाल मुनासिब है। कपड़ों का प्रिंट भी छोटा होना चाहिए, क्योंकि बच्चों की उम्र के हिसाब से जो है वो उनका प्रिंट होना चाहिए। छोटे फूल, चेक, छोटे पोलर डॉट्स, पोलका डॉट्स मतलब जो कि गोल गोल से होते हैं डॉट्स, उनको कहते हैं। और फिर बारीक धारी यानी कि छोटी छोटी बारीक सी लाइनें और डिज़ाइन का लिबास जो है इनके लिए ज़्यादा मुनासिब और मौजू रहता है। लिबास ऐसा होना चाहिए जिसको पहनाने और उतारने में आसानी हो, यानी कि आप बच्चे की जिस्म के साथ बिल्कुल लिबास को चिपका ना दें बल्कि उससे खुला खुला रखें, ताकि खुला लिबास पहनने में जो है आपको पहनाने में भी मुश्किल ना हो। चूँकि इतना छोटा बच्चा जो है वो खुद तो लिबास पहन नहीं सकता, तो उससे पहनाने और उतारने में दोनों में आसानी होती है। मिसाल के तौर पर कमीज़, फ्रॉक, बनियान और इस तरह का सिला होना चाहिए जो आगे और पीछे से पूरा खुल सकता हो, यानी कि उसके पीछे जो है चूँकि जिप लगाने से कंफर्टेबल फील नहीं होते, तो उसे इस तरह से आप लगाएं कि वो खुल भी सकता हो। गला जो है वो इतना खुला हो कि आसानी के सर के ऊपर से गुजर सके, लिबास इस कदर खुला हो कि बच्चे के बाजू इसमें बासानी गुजर सके।
नंबर 6, लिबास जो है वो ढीला ढाला होना चाहिए, यानी कि खुला खुला सा होना चाहिए, जो जिस्मानी हरकतों सकनात में रुकावट का बायस ना हो, यानी कि बच्चे का जिस्म जो भी हरकत वगैरह करता है उसमें वो किसी तरह का कोई रुकावट ना बने। नंबर 7, सिलाइयाँ मजबूत और चिपटी होनी चाहिए, यानी कि मजबूत होनी चाहिए, चिपटी यानी कि वो सिलाइयाँ भी जो है वो बच्चे को चुभे नहीं। छोटे साइज़ की होनी चाहिए, बटन जो है वो छोटे साइज़ के होने चाहिए, मीन्स ऐसे काज और बटन इस्तेमाल करने चाहिए जो कि लिबास को उतारने और पहनाने में हायल ना हो। गले पर डोरी की बजाय नरम इलास्टिक का इस्तेमाल मुनासिब रहता है, और लिबास में सेफ्टी पिन इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए, यानी कि बाज रहना चाहिए। सेफ्टी पिन जो है वो आपको किसी सूरत बच्चे के लिबास में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सजावट बच्चे की शख्सियत को नुमाया करने में जो है वो बहुत मावन साबित होती है। सादा कढ़ाई अगर आप करते हैं या फिर सजावट करते हैं तो उसकी शख्सियत जो है वो उससे ज़्यादा बेहतर साबित होती है। भारी फ्रिल या लिबास पर फर वाले और रुएदार कपड़े का इस्तेमाल करने से एतराज़ करना चाहिए, क्योंकि ये सारी जो हैं ये जितनी भी भारी फ्रिल वगैरह लेसें होती है ये बच्चों को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। अब ये तो हमारे शीरहार बच्चों के बारे में हो गया। अब हम आगे देखते हैं घुटनों के बल चलने वाले बच्चे, यानी कि जो रेंगते हैं, क्रॉलिंग करते हैं, उस तरह के बच्चों के लिए कैसा लिबास होना चाहिए। इस उम्र में बच्चा चल नहीं सकता, इसलिए वो हाथों की हथेलियों से घुटनों के सहारे 4 टांगे बनाकर रेंगता है, यानी कि अपने हाथ जो हैं उनकी हथेलियों से या अपने घुटनों से जो है ये 4 टांगे बनाता है और ये अपने आप को ज़मीन पर घसीटता है, यानी कि क्रॉल करता है। इससे इसका लिबास ऐसा होना ज़रूरी है जिससे वो आज़ादी से हरकत कर सके, यानी कि बहुत आज़ादी के साथ जो है वो इधर उधर घूम फिर सके, रेंग सके। लिबास इतना ढीला ना हो जो इसके हरकत में रुकावट का बायस हो बने। शीरहार बच्चे चूँकि रेंग नहीं सकते इसलिए इनके लिए ढीला ढाला लिबास होना चाहिए, लेकिन जो बच्चे रेंगते हैं अगर उनके लिए ढीला ढाला लिबास होगा तो वो जो लिबास है उनके घुटनों के नीचे आएगा और फिर इस तरह से उनकी गिरने का भी खदशा होता है। नंबर 2, कपड़ा नरम और मुलायम होना चाहिए और वज़न में भी हल्का होना चाहिए। ऐसा कपड़ा जिसमें आसानी से सिलवटें ना पड़े और हल्की इस्त्री हो सके इसके लिए बेहतर है। तो वो वाला कपड़ा जिसमें बहुत आसानी से जो है वो सिलवटें नहीं पड़ती और हल्की इस्त्री जो है वो इस पर जो है हो सकती है, तो इस तरह का कपड़ा जो है वो बहुत मुनासिब है। इस उम्र के लिए हल्के और दरमियाना रंगों में छोटे फूलदार प्रिंट और चेक जो हैं वो मुनासिब रहते हैं। तो इस उम्र में जो है वो हल्के और दरमियाने रंग में जो हैं जितने छोटे फूलदार प्रिंट हैं, यानी कि छोटे छोटे फूलों वाले और चेक वाले जो कपड़े हैं वो बच्चों के लिए मुनासिब रहते हैं। तो इसमें तस्वीर में भी बताए गए हैं कि इस किस्म के जो कपड़े हैं ये छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा मुनासिब हैं। अब हम आते हैं कि शीरहार जो है बच्चे हैं उनके लिए अब कैसा जो है डिज़ाइन होना चाहिए। लिबास का डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए जिसको पहनाना और उतारना आसान हो, इस धुलाई पे कोई भी दिक्कत यानी कि मुश्किल पैदा ना हो। तो इस तरह का लिबास इनके लिए होना चाहिए जिसको कि पहनाना बहुत ज़्यादा आसान हो। नंबर 5, बच्चों के जूते और जुराबें नरम कपड़े के होने चाहिए, यानी कि वो भी जो है नायलॉन जिसमें मिक्स होता है। तो इस तरह के कपड़े जो है या इस तरह के जूते जो है वो बच्चों के लिए हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। इस उम्र के बच्चे चूँकि फर्श पर रेंगना जो है वो ज़्यादा पसंद करते हैं, इनके क्रॉलिंग करना ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए बेहतर तो है कि इनको घुटनों तक नरम मुलायम कपड़े की निकर पहनाई जाए। तो इन्हें इस तरह की निकर पहनाई जाए जो कि घुटनों तक बहुत ज़्यादा नरम मुलायम हो, जो आगे से आसानी से खोली भी जा सके ताकि इसके घुटने रगड़ से महफूज रहें। नंबर 6, लिबास की सिलाइयाँ जो हैं वो चिपटी, मजबूत और बारीक होनी चाहिए। लिबास पर कॉलर, झालर और फ्रिल वगैरह लगाने से इतराज़ करना चाहिए, यानी कि इस तरह की चीज़ें जो हैं वो हरगिज़ ना लगाएं क्योंकि ये बच्चों को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं। कुर्ते, कमीज़ या फ्रॉक का गला और मोंडा जो है वो ज़्यादा खुला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा तंग भी नहीं होना चाहिए, बल्कि एक मुनासिब सा जो है वो उसका फ्रॉक या फिर कमीज़ का गला जो है वो होना चाहिए। बल्कि लिबास नाप से थोड़ा खुला होना चाहिए ताकि वो इसकी हरकत में रुकावट का बायस हरगिज़ ना बने। तो अब हम आते हैं 1 से 2 साल के बच्चों के मलबूसात के। जब वो 1 से 2 साल के बच्चे जो कि चलना शुरू कर देते हैं उनके मलबूसात यानी कि उनका जो लिबास है वो कैसा होना चाहिए। इस उम्र में बच्चों की नशोनुमा बहुत तेज़ी से होती है और बच्चे अमूमन चलना सीख जाते हैं। इनमें अपना काम खुद करने, मसलन खाने पीने और खेलने का शौर जो है वो पैदा हो जाता है। शौर मतलब आगाही। तो इन्हें जो है वो खाने पीने के बारे में भी पता चल जाता है, खेलने कूदने के बारे में भी इन बच्चों को आगाही होती है। इसलिए इनके कपड़ों में थोड़ी सी तब्दीली लाकर बच्चे की शख्सियत को आप जाज़िब नज़र यानी कि दिलकश बना सकते हैं। इस उम्र में जिस्मानी नशोनुमा तेज़ी से होने के बायस बच्चों के कपड़ों में हमेशा गुंजाइश रखनी चाहिए, यानी कि इनके कपड़ों में जो कपड़ा है वो ज़ायद रखना चाहिए, गुंजाइश होनी चाहिए ताकि बवक्त ज़रूरत यानी कि वक्त के मुताबिक, ज़रूरत के मुताबिक आप इन्हें बड़ा या खुला भी कर सकें। इस उम्र के बच्चों के लिए कपड़ों का इंतखाब करते वक्त मुंदरजा झैल बातों को मद्देनज़र रखना चाहिए। नंबर 1, लिबास आरामदेह और ढीला ढाला होना चाहिए।
لباس کا ڈیزائن سادہ، بازو، گلا اور کندھے اتنے کھلے ہونے چاہیے جو آسانی سے پہنے اور اتارے جا سکیں۔ پتلون یا پجامہ گھٹنوں سے ڈھیلا ہونا چاہیے تاکہ بچہ بآسانی اچھل کود اور بھاگ دوڑ سکے۔ نمبر 2، لباس میں زپ نہیں ہونی چاہیے اور چھوٹے بٹنوں کے بجائے بٹن ذرا بڑے سائز کے استعمال کرنے چاہیے تاکہ بچے کے لیے ان کو کھولنا اور بند کرنا جو ہے وہ آسان ہو۔ نمبر 3، گرمیوں میں استعمال کے لیے وائل، لان اور بریک کاٹن کے ہلکے پھلکے کرتے، فراک، پجامے اور جانگے جو ہیں وہ بہتر رہتے ہیں۔ شدید گرمی میں عام طور پر نکر یا جانگے کے ساتھ بلاؤز، ٹی شرٹ پہنانے سے بچوں کو کھیلنے کودنے اور جسمانی حرکات میں آزادی رہتی ہے۔ یعنی کہ بہت زیادہ شدید گرمی جب ہوتی ہے تو اس میں عام جب بچوں کو نکر یا جانگے وغیرہ پہناتے ہیں تو اس کے ساتھ بلاؤز یا ٹی شرٹ پہنانے سے جو ہے وہ بچوں کو کھیلنے کودنے میں اور ان کی جسمانی حرکات میں جو ہے وہ آزادی رہتی ہے، ان کے بہت آزادی کے ساتھ جو ہے یہ کھیل کود سکتے ہیں۔ بلاؤز کا اگلا حصہ کھلا ہونے کی وجہ سے بچے آسانی سے اسے اتار اور پہن سکتے ہیں۔ اس سے سردیوں میں گرم کپڑے پہنانے سے پہلے جسم پر سوتی بنیان، فراک یا بلاؤز پہنانا ضروری ہے۔ اسی طرح گرم پجامے یا پھر پتلون کے نیچے بھی سوتی کپڑے، ململ یا وائل کا استر جو ہے وہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ نمبر 4، جوتے یا بوٹ نرم کپڑے، کینوس یا نرم چمڑے کے ہونے چاہیے، اس لیے کہ بچوں کو جو ہے اگر ان کے شوز جو ہیں وہ کسی سخت چمڑے کے ہوں یا پھر سخت ہوں، میٹیریل ان کا اچھا نہ ہو تو یہ بچوں کو بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ ان کی سکن اتنی نازک ہوتی ہے کہ اس سے زخم ہونے کے چانسز بھی ہوتے ہیں۔ جوتے پاؤں سے تھوڑے سے کھلے ہونے چاہیے تاکہ پاؤں جوتے میں آسانی سے جا سکے اور بچہ چلنے پھرنے میں دقت یعنی کہ مشکل محسوس نہ کرے۔ پاؤں پر ہمیشہ جرابیں پہنانی چاہیے تاکہ بچوں کی جلد جو ہے وہ خراب نہ ہو، چونکہ اس عمر میں نشو و نما تیزی سے ہو رہی ہوتی ہے اور بچوں کے جوتے جو ہیں وہ جلد تنگ ہو جاتے ہیں، اس لیے ایک وقت میں صرف ایک جوڑا جوتے کا خریدنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں ہم لوگ 3 سے 5 سال کی عمر کے بچوں کے ملبوسات، یعنی کہ جب بچے کی عمر 3 سے 5 سال کے قریب ہوتی ہے تو تب اس کو کس طرح کے کپڑے پہننے چاہیے۔ اس عمر کے بچے جسمانی نشو و نما یعنی کہ جسم کی نشو و نما کے ساتھ ساتھ ذہنی شعور بھی حاصل کر لیتے ہیں، یعنی کہ ذہنی طور پر انہیں بہت سی چیزوں کے بارے میں آگاہی حاصل ہو جاتی ہے، بہت سی معلومات جو ہیں وہ ان کی معلومات میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس سے ان کے لباس کا انتخاب ذرا مشکل مرحلہ ہوتا ہے کیونکہ وہ لباس کے بارے میں اپنی رائے دینے لگتے ہیں۔ تو 3 سے 5 سال کے بچے جو ہیں وہ کس طرح کا لباس پہننا پسند کرتے ہیں وہ یہ بات خود بھی بتا سکتے ہیں۔ اس عمر کے بچے زیادہ تر کھیل کود میں مصروف رہتے ہیں، یعنی کہ کھیلنا کودنا انہیں بہت زیادہ پسند ہوتا ہے، مثلا جس میں بھاگنا، دوڑنا، چڑھنا، اترنا، 3 پہیوں والی سائیکل چلانا اور چیزوں کو دھکیلنا وغیرہ۔ ان تمام مشاغل میں بچے دوسرے بچوں کے ساتھ مل جل کر کھیلتے ہیں اور جس سے ان کی معاشرتی نشو و نما سے مراد ہے کہ آپ لوگ بچہ جو ہے وہ ایک انفرادی نشو و نما بھی پاتا ہے، یعنی کہ جب وہ گروپ میں کھیلتا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلتا ہے تو اس طرح اس کی نہ صرف جسم کی نشو و نما کے ساتھ ساتھ اس کے ذہن کی نشو و نما بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ اسی عمر کے بچوں کے لباس کا انتخاب کرتے وقت مندرجہ ذیل باتوں کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 1، لباس بہت ڈھیلے یا بہت تنگ نہیں بلکہ درمیانہ فٹنگ میں ہونے چاہیے، ان کی فٹنگ جو ہے وہ درمیانی ہونی چاہیے۔ نمبر 2، سردیوں میں گرم، موٹے اور نرم و ملائم کپڑوں کا انتخاب کرنا چاہیے جس میں سویٹر، جرسی، ٹوپی، جرابیں، گرم پجامے اور کوٹ وغیرہ، جبکہ گرمیوں میں ہلکے پھلکے، نرم، جاذب نظر اور قدرے ڈھیلے ڈالے لباس کا انتخاب کرنا چاہیے۔ نمبر 3، چونکہ بچوں کی جلد نرم و نازک ہوتی ہے اس لیے ان کے تمام لباس نرم و ملائم اور جاذب سوتی کپڑوں کے پختہ رنگوں میں ہونے چاہیے، یعنی کہ ان کے جتنے بھی لباس ہیں وہ نرم و ملائم ہونے چاہیے اور جاذب سوتی کپڑے یعنی کہ ایسا سوتی کپڑا جو کہ جذب کر سکے اور پختہ یعنی کہ پکے رنگوں کے ہونے چاہیے۔ اس طرح کے رنگ نہیں ہونے چاہیے کہ وہ جو ہے وہ نکلتے ہوں، یعنی کہ جس میں بچے کا کپڑا اگر گیلا ہو جائے تو اس کے جسم پر جو ہے وہ کپڑے کا رنگ چمٹا ہو، کیونکہ ان کو دھونا اور استری کرنا بہت زیادہ آسان ہوتا ہے۔ نمبر 4، کپڑے کا انتخاب کرتے وقت بچے کی عمر، اس کے مشاغل یعنی کہ اس کے جو مشغلیں ہیں، جو اس کے کھیل کود ہیں، اس کے لباس کی ڈیزائن، رنگ اور پسند و ناپسند کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ ان کے لیے کھیلتے ہوئے شوخ گلابی، ہلکے سرخ، شوخ نیلے اور شوخ سبز رنگ جو ہیں وہ بہت زیادہ مناسب ہیں، یعنی کہ اس سے پہلے تو ہم ہلکے رنگوں کے بارے میں بات کر چکے تھے لیکن اب اس عمر میں جو ہے وہ کچھ شوخ رنگ جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ ہلکے اور سفیدی مائل رنگ کے لباس بھی کبھی کبھار استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے ڈیزائن، چھوٹے چیک، پولکا ڈاٹس اور لکیر دار ڈیزائن اس عمر کے لیے بہت زیادہ مناسب ہیں۔ لباس کے ڈیزائن جو ہیں وہ بہت پیچیدہ نہیں ہوتے، بہت زیادہ مشکل نہیں ہونے چاہیے، بلکہ سادہ قسم کی سجاوٹ کی چیزیں جو ہیں وہ استعمال کرنی چاہیے اور بڑے بڑے سجاوٹی بٹن، کلپ، موتی اور لیسوں وغیرہ کے استعمال سے اجتناب یعنی کہ پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ ایسے کپڑوں کو دھونا اور استری کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے اور بچے بھی ایسے لباس میں آرام محسوس نہیں کرتے۔
جو ان کے کھیل کود میں رکاوٹ کا باعث بنتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ ایسے لباس میں آرام محسوس نہیں کرتے جو ان کے کھیل میں رکاوٹ ڈالیں، جبکہ سادہ لباس میں بچے مطمئن، خوش اور سمارٹ نظر آتے ہیں۔ ان کے لباس شوق اور گہرے رنگوں کے ہونے چاہیے اور کپڑوں کے ڈیزائن چھوٹے چھوٹے پھولوں، جانوروں، اردو اور انگریزی کے حروف، چھوٹے چیک لکیردار ہونے چاہیے۔ چیک یعنی کہ جس میں جو کہ ہے اسکوائر وغیرہ بنے ہوتے ہیں، چیک بنا ہوتا ہے، اس طرح کے ہونے چاہیے اور لکیروں والے ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ لباس کے ہم رنگ، ربن، کلپ، بیلٹ، جرابیں وغیرہ بچے کی شخصیت میں خوشگواری اور نفاست یعنی کہ نفیس لگنے کا جو احساس ہے وہ ابھارتے ہیں، جس سے بچے کے اندر خود اعتمادی یعنی کہ کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 6، لباس پائیدار کپڑے کا ہونا چاہیے، یعنی کہ مضبوط کپڑے کا ہونا چاہیے، لیکن کپڑا زیادہ سخت اور کھردرا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے جو ہے بچے کی سکن متاثر ہو سکتی ہے، جلد جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ زخم وغیرہ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ نمبر 7، لباس پہننے اور اتارنے میں آسان ہونا چاہیے۔ نمبر 8، اس عمر میں بچوں کی نشو و نما تیزی سے ہوتی ہے، اس لیے ان کے لباس میں بڑھاؤ کی گنجائش کا ہونا ضروری ہے۔ اس عمر میں بچے کی جو نشو و نما ہے وہ تیزی سے ہوتی ہے، لہٰذا لباس میں جو ہے وہ بڑھاؤ کی گنجائش جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ مثلا لباس کے لیے لمبائی کے لیے ان فراک، قمیض، کرتے کے دامن کو زیادہ موڑ کر اس میں کپڑا جو ہے وہ دبایا جا سکتا ہے۔ پجامے، پتلون اور نیکر وغیرہ کے پانچے میں زیادہ کپڑا موڑ کر لمبا کرنے کی گنجائش رکھی جا سکتی ہے۔ بازو میں لمبائی کی گنجائش ان کے کف میں زیادہ کپڑا موڑ کر رکھی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ قمیض، ان کے بلاؤز، فراک کی طرح پر فالتو کپڑا رکھنے سے انہیں بوقت ضرورت کھلا بھی کیا جا سکتا ہے۔ لباس پر نمبر 9، لباس پر بٹن وغیرہ مضبوطی سے لگے ہوئے ہونے چاہیے، یعنی اس لباس کی سلائی ہمیشہ نرم اور چپٹی ہونی چاہیے۔ جی کلاس، اب ہم آتے ہیں 6 سال سے 11 سال کی عمر کے بچوں کے ملبوسات کہ ان کی جو ملبوسات ہیں وہ کیسے ہونی چاہیے۔ اس عمر کی لڑکیوں اور لڑکوں کے 2 گروپ بنائے جا سکتے ہیں۔ جی، اس عمر کی لڑکیوں اور لڑکوں کے 2 گروپ بنائے جا سکتے ہیں، کیونکہ ان کی لباس کی جو ضروریات ہیں وہ الگ الگ ہوتی ہیں، یعنی کہ لڑکیوں کی ضروریات علیحدہ ہوتی ہیں اور لڑکوں کی ضروریات جو ہیں وہ علیحدہ ہوتی ہیں۔ لڑکیوں کے ملبوسات جسم کی نشو و نما کو مد نظر رکھتے ہوئے لباس کے ڈیزائن کا انتخاب کرنا چاہیے۔ اب یہاں پر جو ہے وہ جسم کی نشو و نما، اس کی جو گروتھ ہے اس کو مد نظر رکھ کر جو ہے وہ لباس کا ڈیزائن ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ قمیض یا کرتے کو زیادہ موڑ کر ترپائی کی جائے، یعنی کہ قمیض کو یا کرتے کو زیادہ موڑ کر اسے جو تاکہ لمبائی بڑھائی جا سکے، تاکہ اگر بچے کا قد لمبا ہو تو اس کے مطابق آپ اس کی ترپائی جو ہے وہ اسے کھول بھی سکتے ہیں اور اس کو لمبا کر سکتے ہیں۔ قمیض پر سینے اور کندھوں کے درمیان افقی اور عمودی پلیٹیں بھی ڈالی جا سکتی ہیں۔ افقی یعنی کہ سیدھی اور ایسے سیدھی جو ہے اس طرح کی، اور اس طرح سائڈ سے بھی 2 طرح سے بھی جو ہے وہ آپ پلیٹیں وغیرہ ڈال سکتے ہیں، تاکہ بوقت ضرورت کھول کر ان کی لمبائی اور چوڑائی میں جو ہے وہ اضافہ کیا جا سکے۔ کرتے میں یہ خاصیت ہوتی ہے کہ اس کا ناپ بڑھتے ہوئے جسم کافی عرصے تک پورا آ سکتا ہے۔ اگر اس کا ناپ بڑھایا ہوا رکھتے ہیں تو اس پر جو ہے یہ کافی عرصے تک یہ آپ کے جسم پر پورا آ سکتا ہے۔ نمبر 2، مونڈے کی تنگ گہرائی اور تنگ فٹنگ والی آستین آرام دہ نہیں ہوتی۔ تو مونڈے کی گہرائی اگر تنگ ہے یا پھر اس کی جو فٹنگ ہے وہ تنگ ہے تو یہ آرام دہ نہیں ہوتی، ایسا جو بازو ہے وہ آرام دہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ کھیل کے دوران رکاوٹ کا باعث بنتا ہے۔ نمبر 3، لباس میں لیس، چنٹ یا زیادہ سجاوٹ بھی جو ہے وہ نامناسب لگتی ہے۔ تو لباس پہ اگر لیس، چنٹ یا پھر زیادہ سجاوٹ آپ کریں تو یہ نامناسب ہے، البتہ تقریبات یا کبھی کبھار پہننے والے ملبوسات پر اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لباس کا سٹائل یا ڈیزائن اس طرح کا ہونا چاہیے جو آسانی سے پہنا اور تبدیل کیا جا سکے، یعنی کہ اس کا جو ڈیزائن ہے یا اس کا جو سٹائل ہے وہ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ اسے آسانی سے جو ہے وہ پہن سکیں یا پھر تبدیل کر سکیں۔ اس کے لیے پٹی کے سامنے کی طرف اس کی پٹی ہے وہ پٹی جو ہے وہ سامنے کی طرف ہونی چاہیے، بنانی چاہیے۔ چھوٹے بٹن، ہک اور زپ کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ نمبر 5، کپڑے پائیدار، دھلنے اور استری کرنے میں جو ہے وہ آسان اور آرام دہ ہونے چاہیے۔ نمبر 6، ہوزری کے بنے ہوئے کپڑوں سے تیار کردہ ایسے زیر جامے جس میں الاسٹک لگایا گیا ہو وہ بہت زیادہ مفید رہتے ہیں۔ ہوزری یعنی کہ جن کے اوپر بٹن وغیرہ یا لیس وغیرہ لگی ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے جو بنے ہوئے کپڑے ہیں ان کے جو زیر جامے جن میں الاسٹک یا ڈالا گیا ہوتا ہے وہ بہت مفید رہتے ہیں، یعنی کہ جو ریڈی میڈ کپڑے ہوتے ہیں اس طرح کے کپڑے جو ہیں وہ زیادہ مفید رہتے ہیں جن کے اندر پہلے سے ہی جو ہے وہ الاسٹک ڈلتا ہے، کیونکہ یہ بہت کم سکڑتے ہیں اور ان کو دھوپ دھونے کے بعد جو ہے وہ استری کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔
होती। नंबर 7, सिलाइयों पे काफ़ी ज़्यादा गुंजाइश होनी चाहिए ताकि पहनने के दौरान इनकी सिलाइयाँ हरगिज़ ख़राब ना हो और खेल के दौरान खींचातानी और भाग दौड़ने से या फिर ये जो है वो उधड़ने ना पाए। नंबर 8, रंग और डिज़ाइन दिलकश और जाजिब नज़र होना चाहिए, रंग पुख्ता होने चाहिए जो ज़्यादा धुलाई से ख़राब ना हो। और नंबर 9, लिबास, आम लिबास के लिए सूती कपड़े का इस्तेमाल मुनासिब रहता है, जबकि तकरीबात वगैरह के लिए रेशमी कपड़े जो हैं वो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो क्लास ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1। ये काफ़ी लॉन्ग क्वेश्चन है क्योंकि इसमें उम्र के हर मुख्तलिफ इदवार में जो है वो लिबास की ज़रूरत है, यानी कि हर दौर में, जिसमें हम लोगों ने आपको शीरहार बच्चे जो हैं वहाँ से लेकर जो है वो 6 से 11 साल की उम्र तक के बच्चों के लिबास के बारे में बताया है। तो ये आपका क्वेश्चन जो है ये पेज नंबर 67 से लॉन्ग क्वेश्चन शुरू होता है और पेज नंबर 73 पे ये क्वेश्चन आपका ख़त्म होता है यहाँ तक। तो ये जो है ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर ख़त्म होता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। जी, आपका क्वेश्चन नंबर 2 है पेशे और सरगर्मियों के मुताबिक जो है वो लिबास का इंतहा। पेज नंबर 63 है जिसमें पेशे और सरगर्मियाँ यानी कि जो भी आपकी एक्टिविटीज़ हैं, जो भी आप काम कर रहे हैं और जो आपका पेशा यानी कि प्रोफेशन है, उसके मुताबिक आपके लिबास का इंतहा कैसा होना चाहिए। लिबास के इंतहा में इसकी मज़ूनियत का इन्हिसार बहुत हद तक इससे पहनने वाले के पेशे और सरगर्मियों पर होता है, यानी कि आपकी लिबास की जो मज़ूनियत है, मतलब कैसा मौजू लिबास आपके लिए होना चाहिए। अगर आप ये चीज़ देखना चाहते हैं तो इसके अनुसार बड़ी हद तक ये जो है इसके पहनने वाले के जो पेशे हैं और जो इनकी सरगर्मियां हैं यानी कि उसकी जो एक्टिविटीज़ है उस पर होता है। मिसाल के तौर पर ऐसे लोग जिन्हें दिन भर आम तौर पर घर पर ही रहना होता है। अब बहुत से ऐसे लोग जो कि सारा दिन अपने घरों में रहते हैं, इन्हें निस्बतन बहुत कम तादाद में कपड़े दरकार होते हैं, इन्हें जो है ज़्यादा कपड़ों की ज़रूरत नहीं होती। जबकि मुख्तलिफ दफ्तरों में यानी कि ऑफिस में काम करने वाले जितने भी ख़वातीन और मर्दों के कपड़े इनके पेशे के लिहाज से होते हैं, यानी कि ऑफिस में काम करने वाले, टीचिंग प्रोफेशन के, बैंक्स में काम करने वाले जितनी भी ख़वातीन हैं या फिर जितने भी मर्द हैं, इनके पेशे के लिहाज से इनके कपड़े होने चाहिए। डॉक्टर और नर्सों का अपना लिबास होता है, पुलिस अफसरान महसूस यूनिफॉर्म पहनते हैं, बुकला और प्रोफेसर एक महसूस गाउन पहनते हैं। गोया बाज़ लोगों का लिबास उनके पेशे और सरगर्मियों की निशानदेही करता है। तो यहाँ पर ये वाज़े जो है वो निशानदेही, अगर डॉक्टर को आप देखें या नर्सों को देखें तो उनका एक अपना लिबास होता है, वो कलर्ड कपड़ों में नहीं होते। पुलिस अफसरान अपना एक महसूस यूनिफॉर्म पहनते हैं, प्रोफेसर जो है वो भी एक महसूस गाउन में होते हैं। गोया बाज़ लोगों का लिबास इनके पेशे और सरगर्मी की निशानदेही करता है। इस तरह उस्ताद, बैंक मुलाजमीन या आम दफ्तरों में काम करने वाले लोगों का लिबास जो है वो जदीद तर्ज पर मगर सादगी और पर्दा की बुनियाद पर होना चाहिए। इस तरह कहते हैं कि जो है काम करने वाला आम बैंक मुलाजमीन या आम दफ्तरों में काम करने वाले लोगों का लिबास जो है वो जदीद तर्ज पर लेकिन मगर सादगी और पर्दा की बुनियाद पर होना चाहिए, यानी कि उसमें जो है बेपर्दगी ना हो ख़वातीन के लिए। कपड़ों के रंग और डिज़ाइन भी ज़्यादा शौक नहीं होने चाहिए, यानी कि ज़्यादा जो है वो गहरे रंग नहीं होने चाहिए। फैक्ट्रियों, कारखानों और तमीराती कंपनियों में काम करने वालों को काम के औकात के लिए पायदार और गहरे रंगों का इंतखाब करना चाहिए। तो फैक्ट्रियों, कारखानों और तमीराती कंपनियों में जितने भी काम करने वाले लोग हैं ये काम के औकात के लिहाज से पायदार और गहरे रंगों का इंतखाब करें। इसी तरह खेल कूद वाले लोगों का लिबास ऐसा होना चाहिए जो जिस्मानी हरकत और खेल कूद में रुकावट का बायस ना बने। इम्तहानी और घरेलू वसाइल के मुताबिक लिबास का इंतखाब। लिबास ख़ानदान के बजट में दोहरी अहमियत का हामिल है, यानी कि दो तरह की अहमियत है इसकी। जहाँ ये एक बुनियादी ज़रूरत है, यानी कि ये इसकी जो ज़रूरत है वो सबसे पहले नंबर पर ये बेसिक भी यानी कि बुनियादी ज़रूरियात में आता है, वहाँ इसके शुमार जो है वो आसाइश में भी होता है। इससे घरेलू वसाइल पर काफ़ी हद तक असरअंदाज होता है। घरेलू वसाइल यानी कि घर के जितने भी वसाइल हैं इस पर इसका जो असर है वो काफ़ी हद तक होता है। हमारी कुल आमदनी का तकरीबन 15% तमाम खाना के लिबास पर खर्च होना चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा खर्च करने का मतलब ये होगा कि हम किसी और ज़रूरत को नज़रअंदाज कर रहे हैं। क्योंकि अगर हम 15% से ज़्यादा अपने लिबास पर खर्च करते हैं तो इसका मतलब है कि हम लोग अपनी जो ज़रूरत है, कोई और दूसरी ज़रूरत है, हम इसको नज़रअंदाज करें। इससे ज़रूरी है कि अपनी आमदनी को यानी कि आपकी माहाना जितनी भी आमदनी है उसको मद्देनज़र रखते हुए ऐसे तरीके इख्तियार किए जाए जिनसे बजट पर ज़्यादा असर ना पड़े और अफराद खाना को उनकी ख्वाहिशात और ज़रूरत के मुताबिक लिबास मुहैया किया जा सके। मसलन सिलाई और कढ़ाई खुद करना, फिर उसके बाद क्लियरेंस सेल से कपड़ा खरीदना, पुराने लिबास की काट छांट करके लिबास बनाना, पुराने फैशन के मलबूसात को मुख्तलिफ अंदाज से मिलाकर नया लिबास तैयार करना और साइज़ में छोटे होने वाले कपड़ों से छोटे बच्चों के कपड़े बनाना, कपड़ों की हिफाजत के तरीके अपनाना वगैरह।
اب اس کے بعد ہے مذہبی اقدار اور شرعی تقاضوں کے مطابق لباس کا انتخاب۔ اسلام ہمیں نہ صرف دین کی تعلیم دیتا ہے بلکہ دنیا میں زندگی گزارنے کا ضابطہ بھی بتاتا ہے۔ ضابطہ حیات یعنی کہ جتنے بھی طور طریقے ہیں زندگی گزارنے کے وہ سب ہمیں بتاتا ہے۔ اسے لباس کا انتخاب کرتے ہوئے مذہبی اقدار یعنی کہ ویلیو، ہمارے مذہب میں لباس کی کیا ویلیو ہے اور مذہب کی کیا ویلیو، اس کے مطابق ہم لوگوں کو لباس کا انتخاب کرنا چاہیے اور شرعی تقاضوں کے مطابق مد نظر رکھنا چاہیے۔ اسلام عورتوں کو تعلیم دیتا ہے کہ وہ موزوں اور سادہ لباس پہنے جن کے جسم کو صحیح ڈھانپے، جس سے جسم کی نمائش نہ ہو۔ اسلام جو ہے وہ عورتوں کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ وہ اس طرح کا لباس پہنے جو کہ ان کے جسم کی نمائش نہ کرے، اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا لباس شرعی تقاضوں کے مطابق ہونا چاہیے، اور شرعی تقاضوں کے مطابق یہ کھلا کھلا ہونا چاہیے، یعنی لباس کا کپڑا اتنا باریک نہ ہو کہ اس میں سے جسم نظر آئے، لباس کی تراش حراش اور سلائی ایسی ہو جس سے نمایاں نہ ہو، یعنی درمیانہ فٹنگ کا ڈھیلا ڈھالا لباس استعمال کیا جائے۔ لباس کا ڈیزائن مردانہ لباس سے مشابہ نہ ہو۔ اب لباس کا جتنا بھی ڈیزائن ہے وہ مردانہ لباس جیسا نہیں ہونا چاہیے اور اس سے اسراف کا پہلو ظاہر نہ ہو۔ بہتر تو یہ ہے کہ قمیض شلوار کے ساتھ کھلے دوپٹے یا چادر کا استعمال کیا جائے، اس سے لباس کا مقصد بھی پورا ہو جائے گا اور فیشن بھی زیادہ محسوس نہیں ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں موسم اور موقع محل کے مطابق لباس کا انتخاب۔ ہمارے ملک میں سال بھر میں 4 موسم آتے ہیں، یعنی گرمی، سردی، بہار اور برسات۔ اس لیے لباس ہمیشہ جغرافیائی حالات اور موسم کے مطابق ہونا چاہیے۔ جغرافیائی حالات یعنی کہ زمینی حالات کے مطابق جو ہے ہونا چاہیے، وہ کیسے ہیں اور موسم کیسا ہے۔ گرمیوں کا لباس جو ہے وہ ہلکا پھلکا، ڈھیلا ڈھالا اور ہوادار ہونا چاہیے۔ سوتی، لان، وائل اور لیلن کے کپڑوں کا استعمال گرمیوں کے لیے جو ہے وہ بہتر رہتا ہے کیونکہ یہ کپڑے نرم، جذب کرنے والے اور آرام دہ ہوتے ہیں۔ سردیوں میں ٹھنڈے کی وجہ سے گرم کپڑوں مثلاً سویٹر، شال، کوٹ، موٹی کاٹن، لینن، جرسی وغیرہ کا استعمال کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ سردیوں میں فٹنگ والے لباس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ سردیوں میں آپ جتنے بھی فٹنگ والے کپڑے تنگ پہنے ان کا استعمال ہو سکتا ہے۔ بہار کے موسم میں چونکہ درجہ حرارت معتدل ہوتا ہے، یعنی کہ مناسب آب و ہوا ہوتی ہے، اس لیے اس موسم میں ریشمی، سوتی، جارجٹ اور شفون وغیرہ کے ملبوسات استعمال کیے جا سکتے ہیں، جبکہ برسات کے موسم میں سوتی کپڑوں مثلا لان، وائل وغیرہ کا استعمال بہتر رہتا ہے کیونکہ یہ بدن کی نمی کو چھپانے سے روکتے ہیں، یعنی کہ جتنے برسات کے موسم میں چونکہ چپ کا موسم ہوتا ہے، چپکتا ہے بہت زیادہ، کوئی بھی کپڑا ہو یا پھر آپ کی جو اپنی سکن ہے اس میں بہت زیادہ نمی ہوتی ہے، تو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے اس طرح کا جو کپڑا ہے یہ بدن کی نمی کو چھپانے سے روکتا ہے۔ اس موسم میں زیادہ فٹنگ والے لباس کا استعمال جو ہے وہ موزوں نہیں رہتا۔ لباس کے لیے رنگوں کا استعمال موسم کے مطابق کرنا ضروری ہے۔ آپ اپنے لباس کے لیے جو بھی رنگ استعمال کرتے ہیں وہ موسم کے مطابق ہونے چاہیے۔ گرمیوں میں ہر طرح کے ہلکے رنگ ٹھنڈے کا احساس دلاتے ہیں، سردیوں میں ہر طرح کے گہرے اور شوخ رنگ اچھے لگتے ہیں کیونکہ یہ گرمی کا احساس دلاتے ہیں۔ بہار کے موسم میں کھلتے ہوئے شوخ رنگ ڈیزائن جو ہیں وہ بہتر رہتے ہیں، جبکہ برسات کے موسم میں ہلکے اور درمیانہ شوخ رنگ جو ہے وہ مناسب لگتے ہیں۔ لباس کے لیے رنگوں کا انتخاب موقع محل کے مطابق ہونا چاہیے، یعنی کہ کیا موقع ہے اس کے مطابق جو ہے وہ آپ لباس کا انتخاب کریں۔ مثال کے طور پر جو لباس شادی، بیاہ یا دیگر تقریبات پر اچھا لگتا ہے وہ غم کے موقع پر نہایت مناسب لگتا ہے، کیونکہ شادی بیاہ کے موقع پر آپ جو ہے وہ بہت زیادہ کلرفل کپڑے شوق پہنتے ہیں اور جس کے اوپر جو ہے وہ دبکے وغیرہ کا کام بھی ہوا ہوتا ہے، موتیوں کا کام ہوا ہوتا ہے، تو وہ آپ غم کے موقع پر ہرگز نہیں پہن سکتے۔ شادی بیاہ، پارٹیوں اور عید وغیرہ پر ریشمی، بھڑکیلے اور شوخ رنگ کے لباس کا استعمال کرنا ضروری ہے، جبکہ فوتگی وغیرہ کے موقع پر سفید، کریم، گہرے کالے یا مٹیالے رنگ کے لباس کا انتخاب مناسب رہتا ہے۔ تو کلاس یہ تھا آپ کا کوشچن نمبر 2، پیشے اور سرگرمیوں کے مطابق لباس کا انتخاب، پیج نمبر 63 لانگ، اور یہ جو ہے یہاں پر آپ کا یہ کوشچن ختم ہوتا ہے، لانگ کوشچن نمبر 2، اور یہ پیج نمبر 65 ہے۔ اب ہم آتے ہیں پیج نمبر 63 پہ ہی 65 پہ، کوشچن نمبر 3، شخصیت کے مطابق لباس کا انتخاب، یعنی کہ شخصیت جو ہے اس کے مطابق آپ کا جو لباس ہے وہ کیسا ہونا چاہیے۔ لباس انسان کی مکمل شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے، یعنی کہ اگر آپ بہترین لباس پہنتے ہیں تو وہ آپ کی شخصیت کو جو ہے مکمل کرنے میں بہت کردار ادا کرتا ہے۔ شخصیت انسان کی امتیازی صفات و خصوصیات کے مجموعہ کا نام ہے۔ انسان کی جو پرسنالٹی ہے، جو شخصیت ہے، وہ اس کی صفات و خصوصیات میں سب سے پہلے نمبر پر آتی ہے جو کسی فرد میں نمایاں طور پر موجود ہوتی ہے، اور آپ کی پرسنالٹی جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جسے آپ بے شک چھپانے کی بھی کوشش کریں، یہ جو ہے وہ
نمایاں طور پر آپ کے سامنے آتی رہے گی۔ ہر انسان کی شخصیت اور مزاج دوسروں سے مختلف ہوتا ہے۔ اس انسان کی شخصیت جو ہے اس کا جو رکھ رکھاؤ ہے اور خاص طور پر اس کا جو مزاج ہے وہ دوسرے لوگوں سے مختلف ہوتا ہے۔ کچھ لوگ بہت شوخ اور چنچل ہوتے ہیں اور کچھ بہت خاموش، ڈرامائی اور سنجیدہ ہوتے ہیں، یعنی کہ چپ رہنے والے۔ شخصیت ہاں کیسی بھی ہو وہ ایک دلچسپ ہستی کا مالک ہوتا ہے۔ انسانی شخصیت جس طرح کی بھی ہو اس کی ہستی جو ہے وہ دلچسپ ہوتی ہے۔ لباس ہماری شخصیت پر نمایاں اثرات مرتب کرتا ہے۔ اپنی شخصیت کے مطابق ہم جس قسم کا لباس پہنتے ہیں وہ ہماری شخصیت کو جو ہے وہ نمایاں کرتا ہے اور اس کا اثر بھی جو ہے وہ ہماری شخصیت پر نمایاں ہوتا ہے۔ ہر دل عزیز بننے کے لیے یعنی کہ دوسروں کے آگے جو ہے خود کو عزیز کرنے کے لیے، منوانے کے لیے لباس کی موزونیت یعنی کہ بہتر اور موزوں لباس ہونا بہت ضروری ہے۔ اسے لباس کا انتخاب کرتے وقت اپنی شخصیت کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ آپ کس قسم کی شخصیت کے مالک ہیں اس کے مطابق آپ اپنے لباس کا انتخاب کریں۔ شخصیت کے دو اہم پہلو جو ہیں وہ درج ذیل ہیں۔ مناسب لباس کا انتخاب کرتے وقت ان دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 1، شخصیت نفسیانی اعتبار سے اور شخصیت جسمانی اعتبار سے، یعنی کہ نفسیاتی طور پر انسان کی پرسنالٹی کیسی ہے، نفسیاتی طور پر کہ وہ کیا سوچ رکھتا ہے، کیسا اس کا شعور ہے، کس قسم کا اس کا اخلاق ہے اور کیسا اس کا رکھ رکھاؤ ہے، کیسی اس کی بات چیت ہے۔ شخصیت جسمانی اعتبار سے کہ جسم جو ہے اس کی ڈھیل ڈھال یا اس کا جو سٹرکچر ہے وہ کس طرح کا ہے۔ شخصیت کی نفسیاتی اعتبار سے درج ذیل اقسام ہیں: نازک اندام شخصیت، نمبر 2 کھلاڑی شخصیت، نمبر 3 ڈرامائی شخصیت، نمبر 4 شرمیلی شخصیت، نمبر 5 باوقار شخصیت اور نمبر 6 زندہ دل اور شوق شخصیت۔ اب ہم آتے ہیں سب سے پہلی شخصیت کی طرف جو کہ نازک اندام شخصیت ہے۔ ایسے لوگ دیکھنے میں انتہائی نرم و نازک اور نسوانیت سے بھرپور تاثرات دیتے ہیں۔ نسوانیت سے بھرپور یعنی کہ اس طرح کا اگر کوئی مرد بھی ہو تو وہ عورتوں جیسی حرکتیں کرے گا، تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ بڑے نرم و نازک ہوتے ہیں، جن کے اندر نازک اندام شخصیت ہوتی ہے اور یہ نسوانیت سے بھرپور تاثرات دیتے ہیں۔ ان کے خیال بھی نازک ہوتے ہیں، جو کچھ یہ سوچتے ہیں یہ وہ بھی ویسا ہی سوچتے ہیں جیسے کہ کوئی نسوانیت کی سوچ ہوتی ہے۔ بڑے نازک خیالات ہوتے ہیں، وہ زندگی میں نفاست اور نزاکت کو اہمیت دیتے ہیں۔ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ بڑے نفیس ہوتے ہیں اور نزاکت ان کے اندر کیسی ہوتی ہے، جیسے لڑکیوں کے اندر نزاکت پائی جاتی ہے۔ ان کے لیے باریک اور نرم کپڑے جو ہیں وہ مناسب رہتے ہیں۔ چونکہ اس قسم کی جو شخصیت کے مالک ہوتے ہیں یہ لوگ بہت زیادہ باریک کپڑے اور نرم پہنے تو یہی ان کے جو ہے شخصیت کے لحاظ سے مناسب ہے۔ جس کی تراش حراش یعنی کہ ان کی جو کانٹ چھانٹ ہے، ان کی جو کٹائی ہے اور ان کی آرائش جو ہے وہ نہایت نفاست سے کی گئی ہو۔ ہلکے اور چھوٹے پرنٹ ان کی شخصیت کو نمایاں کرتے ہیں۔ بڑے پرنٹ اور شوخ رنگوں والے کپڑوں کو وہ خود کو جو ہے وہ پورے اعتماد محسوس نہیں کرتے، یعنی کہ ان کے اندر کانفیڈنس جو ہے وہ پیدا نہیں ہوتا۔ اب آتے ہیں ہم لوگ کھلاڑی شخصیت کی طرف۔ کھلاڑی شخصیت کیا ہوتی ہے؟ ایسے لوگ عام طور پر کھلاڑی ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بھاگ دوڑ اور ایسے کاموں میں مصروف رکھتے ہیں جن سے ان کو بیٹھنا نہ پڑے اور وہ گہرے اور تیز رنگ پہننا پسند کرتے ہیں۔ مطلب کچھ لوگوں کے اندر نفسیاتی طور پر یہ چیز موجود ہوتی ہے کہ وہ ایک جگہ ٹک نہیں سکتے، یعنی کہ 24 گھنٹے جو ہے وہ اپنے آپ کو مصروف رکھنا، کاموں میں الجھائے رکھنا۔ تو یہ بھاگ دوڑ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ گہرے اور تیز رنگ پہننا پسند کرتے ہیں۔ ان کے لیے موٹے چیک دار ٹرٹ اور گیبرڈین وغیرہ ان کی شخصیت میں جو ہے وہ ابھار پیدا کرتے ہیں۔ نمبر 3 ڈرامائی شخصیت۔ ڈرامائی شخصیت ایسے لوگ بہت زیادہ پھرتیلے ہوتے ہیں، یعنی کہ ایکٹیو ہوتے ہیں، اس لیے ان کے لیے شوخ رنگ اور عام ڈیزائنوں سے ہٹ کر کپڑوں کا انتخاب کرنا چاہیے۔ تو چونکہ جو پھرتیلے اور ایکٹیو ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ شوخ رنگ اور عام ڈیزائنوں والے کپڑے جو ہیں ان کا انتخاب ہونا چاہیے۔ یہ لوگ اپنے موڈ کے مطابق کپڑوں کا انتخاب کرتے ہیں، یعنی کہ ایسے لوگوں کے موڈ جو ہیں وہ کچھ دیر بعد بدلتے رہتے ہیں اور اس کے مطابق جو ہے یہ کپڑوں کا انتخاب کرتے ہیں اور نئے فیشن انتہائی اعتماد سے پہنتے ہیں۔ اس سے انہیں ٹرینڈ سینٹر بھی کہتے ہیں۔ نمبر 4 شرمیلی شخصیت۔ یہ ڈرامے شخصیت کا 100% تضاد ہے۔ ایسی شخصیت اس بات سے خوفزدہ رہتی ہے کہ وہ کسی بھی جگہ مرکز نگاہ نہ رہے، یعنی کہ جو شرمیلی شخصیت کے لوگ ہوتے ہیں وہ ہر جگہ صرف اسی بات پر خوفزدہ رہتے ہیں کہ کوئی جو ہے وہ ان کی طرف نہ دیکھے، اس لیے وہ ایسے ڈیزائن اور فیشن اختیار کرتی ہیں جو عام طور پر بہت آرام دہ، عام، سادہ اور پرسکون ہوں۔ ایسے لوگ سادہ، ہلکے اور غیر نمایاں قسم کے ڈیزائن اور رنگ پسند کرتے ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ ان کی طرف کم ہی دیکھیں، جو مدھم ہو، جن پر جو ہے کسی کی سرسری سی نگاہ پڑے، یعنی کہ عام سی نگاہ جو ہے یہ اپنے اوپر ڈالنا زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کیونکہ یہ لوگ شرمیلے ہوتے ہیں۔
अब नंबर 5, बावकार संजीदा और मतीन शख्सियत। ऐसी शख्सियत के लोग तबन संजीदा, कम गो और रवायती कदरों के हामिल होते हैं। अब जो बावकार संजीदा लोग हैं ये तकरीबन तबन का मतलब होता है कि तबीयत के लिहाज से ये लोग बड़े संजीदा यानी कि बड़े सीरियस रहने वाले, खामोश, कम गो, कम बात करने वाले और रिवायती कदरों के हामिल होते हैं। रिवायती कदरें यानी कि जो भी हमारे रस्म व रिवाज या रिवायात होते हैं ये लोग इन्हीं के मुताबिक चलते हैं। इनकी फितरत में चुलबुलापन बिल्कुल नहीं होता, यानी कि शौक और खिलाड़ीपन, चुलबुलापन इन चीज़ों में नहीं होता। लिबास के इंतखाब में ऐसे लोग नहायत सोबर रंग और सादा तराश आराश लिबास अपनाते हैं और ज़्यादा आराइश सजावट से इज्तनाब करते हैं, यानी कि इस तरह की आराइश सजावट से ये लोग परहेज़ करते हैं। तेज़ और गहरे रंग इन्हें अच्छे नहीं लगते। ये आम तौर पर काले, नीले, सब्ज़ और दीगर दरमियानी रंगों का पहनना पसंद करते हैं और इनके लिबास की सिलाई ज़्यादा ढीली या ज़्यादा फिटिंग वाली नहीं होनी चाहिए। हल्के रंगों के डिज़ाइन वाले लिबास जो हैं वो इनकी शख्सियत के वक़ार में इजाफा करते हैं। जिंदा दिल और शौक शख्सियत। ऐसी शख्सियत ज़िंदगी में आम तौर पर रोशन पहलू देखने की आदी होती है। अब इस किस्म की जो शख्सियत के लोग हैं ये आम तौर पर इनके जो सोच है वो बड़ी रोशन होती है, ये बड़े ज़िंदा दिल लोग होते हैं। इससे इसको ऐसा लिबास इस्तेमाल करना चाहिए जिससे इनकी शख्सियत जो है वो बहुत ज़्यादा निखरे, क्योंकि ये बड़े खुश मिजाज, हंसते और मुस्कुराते रहते हैं और अपनी शौक और ज़िंदा दिल तबीयत के पेश नज़र ये बहुत ज़्यादा फुर्तीले यानी कि एक्टिव होते हैं। इसी शौक, नित नए डिज़ाइन और हुस्नुमा कशीदाकारी वाले लिबास इनकी शख्सियत में निखार पैदा करती है। तो ये था क्लास क्वेश्चन नंबर आपका 3। क्वेश्चन नंबर आपका 3 जो है ये कहाँ से स्टार्ट होता है, शख्सियत के मुताबिक लिबास का इंतखाब। तो ये क्वेश्चन आपका पेज नंबर 65 से स्टार्ट होता है, शख्सियत के मुताबिक लिबास का इंतखाब। यहाँ से पेज नंबर 66 के ऊपर यहाँ पर आकर इसका एंड होता है। ठीक हो गया? तो ये आपका जो है वो क्वेश्चन ख़त्म हो जाता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 4 के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है वो ऑलरेडी आपको करवाया जा चुका है। जब मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ाया था उसमें आपको क्वेश्चन नंबर 4 जो है ये भी साथ करवा दिया था, लॉन्ग, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर जो है ये लॉन्ग आपका क्वेश्चन नंबर आता है 6 साल से 11 साल की उम्र के बच्चों के मलबूसात। ये यहाँ से आपका यहाँ तक है। सफ़ा नंबर 72 यानी कि 72 से आपका क्वेश्चन नंबर 4 शुरू होता है और सफ़ा नंबर 73 पे आपका ये जो क्वेश्चन है ये ख़त्म हो जाता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 जो है आपका 18 से 25 साल की उम्र के मलबूसात, इस पे स्टार्ट होता है। पेज नंबर 74 यानी कि 74 पे आपका ये जो है क्वेश्चन नंबर 5 है। 18 से 25 साल की उम्र के मलबूसात, यानी कि ये जो उम्र है जो 18 से 25 साल के, इस उम्र में आपको किस किस्म के मलबूसात यानी कि कैसे कपड़े जो हैं वो पहनने चाहिए। इस उम्र में लिबास के तकाजे यकसर मुख्तलिफ होते हैं, यानी कि क्या डिमांड होती है एक इंसान की अपनी शख्सियत की या अपनी सोच के हिसाब से, तो वो सारे तकाजे जो हैं वो बड़े मुख्तलिफ होते हैं, क्योंकि फ़ैशन और जिद्दत पैदा करने की यही उम्र होती है, क्योंकि इसी उम्र में आप फ़ैशन और जदीदियत जो है वो पैदा करते हैं। इस उम्र के लिए लिबास का इंतखाब करते वक्त दर्जन नकात को मद्देनज़र रखना ज़रूरी। नंबर 1, लिबास जिस्मानी हदोहाल, ज़रूरियात और सरगर्मियों को मद्देनज़र रखते हुए मुंतखब करना चाहिए। जिस्मानी हदोहाल यानी कि आपके जिस्म का जो ढांचा है वो स्ट्रक्चर है वो कैसा है, यानी कि मोटापा और उसका पतलापन देखने के बाद आपको जो है वो लिबास का इंतखाब करना चाहिए। ज़रूरियात, अब आपकी ज़रूरियात कितनी है और किस लिहाज से और कितनी कीमत पर आपको ये लिबास जो है वो करना चाहिए, वो और सरगर्मियाँ आपकी एक्टिविटीज़ क्या हैं, यानी कि आप क्या आया आप जॉब करते हैं उसके मुताबिक आप लिबास खरीदेंगे या फिर आप सिर्फ जो है वो एक घरेलू खतून है तो उसके मुताबिक। तो ये सारी सरगर्मियों को देखकर आपको अपने लिबास को जो है वो मुंतखब करना चाहिए। नंबर 2, लिबास के रंग और डिज़ाइन का इस्तेमाल फ़ैशन की मुनासबत से करना चाहिए, यानी कि जो भी कोई फ़ैशन चल रहा है उसके मुताबिक आप अपने लिबास का रंग और डिज़ाइन जो है उसको मुंतखब करें। लेकिन लिबास का इस्लामी तकाज़ों से हम आहंग होना ज़रूरी है, यानी कि मगरिब का लिबास, मगरबी लिबास जो है वो हमारे माशरे में औरतों के लिए वो सख्त नापसंदीदा है और वो ऐसा होना भी नहीं चाहिए। तो वो कहते हैं कि लिबास बेशक आप फैशन के मुताबिक पहने लेकिन इस्लामी तकाज़ों के मुताबिक होना चाहिए। नंबर 3, इस उम्र में चूँकि भरपूर नशोनुमा हो चुकी होती है, यानी कि मुकम्मल तौर पर जो है वो एक लड़का या लड़की की ग्रोथ जो है जिस्मानी नशोनुमा जो है वो हो चुकी होती है, इसलिए लिबास का इंतखाब उसकी शख्सियत, उसकी जिस्मात, ज़रूरियात और सरगर्मियों को मद्देनज़र रखते हुए करना चाहिए। शख्सियत की
मुख्तलिफ इक़साम है, मसलन नफासत पसंदी शख्सियत। नफासत पसंद शख्सियत ऐसी होती है जो लोग बड़े नफीस से कपड़े पहनते हैं। कवि और मजबूत शख्सियत, कुछ लोग जो हैं वो बड़ी विल पावर इन लोगों के अंदर होती है उनके अपनी शख्सियत के मुताबिक। फिर उसके बाद कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बड़े बावकार यानी कि बेहतरीन ग्रेसफुल पर्सनैलिटी के मालिक होते हैं, बड़े संजीदा होते हैं, ड्रामे शख्सियत भी होती है, शर्मीली शख्सियत और जिंदा दिल शख्सियत जो है, ये भी सारे शख्सियत जो है वो मुख्तलिफ किस्म की 6-7 शख्सियात जो हैं वो मैंने आपको बताई हैं। इनके लिबास का इंतखाब इनकी शख्सियत को मद्देनज़र रखते हुए करना चाहिए। जी, नफासत पसंद शख्सियत की हामिल लड़कियां जो कि बड़ी नाजुक मिजाज, निस्वानियत और नज़ाकत से भरपूर होती है, यानी कि इनके अंदर जो है निस्वानियत बहुत होती है, बड़ी नाजुक मिजाज लड़कियां होती हैं, नज़ाकत यानी कि नरम और नाजुक अदाएँ जो होती हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती हैं, इसलिए इनके लिए नरम और मुलायम कपड़े जो हैं वो मुनासिब रहते हैं। हल्के रंगों में नाजुक प्रिंट इस्तेमाल करना चाहिए, नाजुक यानी कि बड़े छोटे छोटे से नाजुक से प्रिंट होने चाहिए। सिलाई में पफदार बाजू इनके होने चाहिए, छोटी छोटी खूबसूरत हल्की फुल्की झालरें होनी चाहिए, नरम नरम चुनटे होनी चाहिए। हल्की और नफीस कढ़ाई इनकी शख्सियत को जो है वो बहुत ज़्यादा नुमायां करती है। नंबर 2, कवि और मजबूत शख्सियत की हामिल लड़कियों के लिए दरमियाना मोटे पार्चाजात, यानी कि ऐसे पार्चाजात यानी कि एक तो बाइल होती है जो बड़ी नरम सी होती है लेकिन कॉटन भी होती है, तो जो मजबूत शख्सियत के लोग होते हैं ये इनको जो है वो कॉटन के ड्रेस जो है वो ज़्यादा मुनासिब रहते हैं। इनके गहरे और तेज़ रंगों में लकीरदार और चेकदार डिज़ाइन जो है ये इनके लिए बहुत मुनासिब रहते हैं। आम स्टाइल की सिलाई होनी चाहिए, कफ कॉलर और जेबों का इस्तेमाल बेहतर रहता है, जिन पर सादा मगर खूबसूरत कॉलर और कनारीदार लेस का इस्तेमाल जो है वो किया गया हो तो ये इनके लिए जो है वो बहुत ज़्यादा मुनासिब है। बावकार संजीदा शख्सियत की हामिल लड़कियों, तो बावकार संजीदा शख्सियत की हामिल लड़कियां जो हैं इनके के लिए दरमियाना मोटाई के मजबूत और दरमियाना नरमी के पार्चाजात खसूसन जिसमें सूती और लीनन वगैरह का इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा मुनासिब रहते हैं। संजीदा और हल्के रंग इनकी शख्सियत और मिजाज से हम आहंग होते हैं। संजीदा और ऐसे रंग जो कि हल्के होते हैं वो इनकी शख्सियत और इनके मिजाज के मुताबिक जो हैं वो हम आहंग होने चाहिए, यानी कि इनके मिजाज के मुताबिक होने चाहिए। गहरे और शोख रंगों को सारे लिबास में थोड़ा सा शोही का तासुर देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इनके लिए स्लेटी, काले और गहरे नीले रंग जो है वो मौजूद रहते हैं। अब उम्दा सिलाई वाले दरमियाने ढीले ढाले लिबास का इस्तेमाल जो है वो बेहतर रहता है। अब हम आते हैं ड्रामे शख्सियत की हामिल लड़कियों की हर किस्म का मोटा, पतला, चमकदार या गैर चमकदार कपड़ा जो है ये मुनासिब है। तेज़ और नुमाया किस्म के शोख रंग बहुत भले लगते हैं। गैर मामूली किस्म के प्रिंट और आम रंगों से अलग थलग रंग ऐसे लोगों के लिए मुनासिब हैं। चौड़ी लाइनों वाली डिज़ाइन इन लोगों के लिए ज़्यादा मुनासिब रहती हैं। लिबास में थोड़ी बहुत झालर यानी कि लेस और पेचीदा किस्म की डिज़ाइन भी इनके लिए बहुत मौजूद हैं। नंबर 5, शर्मीली शख्सियत की हामिल लड़कियों के लिए सादा बुनती के छोटे फूलदार डिज़ाइन, सादा बुनती के यानी कि जो छोटे छोटे डिज़ाइन हैं जो कि कढ़ाई वगैरह की होती है तो वो कहते हैं सादा से जो छोटे छोटे फूलदार डिज़ाइन और कास्नी, बेबी पिंक, फिर उसके बाद सब्ज़ पिस्ता रंग मुनासिब रहते हैं। सादा और प्रिंटेड इम्तिजाज के चेक या प्रिंट का इस्तेमाल इनके लिए मौजूद रहता है। सादा सिलाई का लिबास इनकी शख्सियत को उभारता है। अब हम आते हैं जिंदा दिल शौक शख्सियत। जिंदा दिल और शौक शख्सियत की हामिल लड़कियां तबीयत के लिहाज से बड़ी शौक और चंचल होती हैं, बड़ी जिंदा दिल और खुश मिजाज होती हैं। इनके लिए सादा और आम लिबास ज़्यादा मौजूद रहते हैं जिनमें इन्हें बटन बंद करने या नफासत से इस्त्री करने में ज़्यादा वक्त जो है वो दरकार ना हो। हल्के और गहरे रंग मसलन जिसमें नारंगी, गुलाबी, कासनी, गहरा सब्ज़ वगैरह के ज़िंदगी से भरपूर और रंगारंग प्रिंट इनके लिए मुनासिब रहते हैं। कपड़ों की डिज़ाइन भी फैशन के मुताबिक होनी चाहिए। तो इस तरह के जो रंग हैं ये इनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहते हैं और कपड़ों का डिज़ाइन जो है ये भी फैशन के मुताबिक होना चाहिए। तो अब क्लास अब ये आपको बता दूं कि सफ़ा नंबर 74 पर आपका ये 5वां लॉन्ग क्वेश्चन है और ये 75 पर आकर ख़त्म होता है और ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका यहाँ पर है। जी, दरमियानी उम्र के मलबूसात के ऊपर वाला जो पैराग्राफ है यहाँ पर आपका जो है लॉन्ग क्वेश्चन ये ख़त्म हो जाता है। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। पुराने लिबास को रद्द बदल करके नया बनाना। जी क्लास, पुराने लिबास को रद्द बदल करके नया बनाना इस सफ़ा नंबर 76 यानी कि पेज नंबर 76 सफ़ा नंबर 76 पर आपका ये होगा। अक्सर औक़ात घरों में ऐसे बेशुमार कपड़े होते हैं जो फ़ैशन बदलने की वजह से नकारा समझे जाते हैं, यानी कि बहुत से कपड़े ऐसे आपके घर में होते हैं कि जो ही फ़ैशन बदलता है तो आप उन कपड़ों को जो है वो नकारा बना देते हैं, यानी कि आपके वो किसी काम के नहीं, इनको ज़ाया कर दिया जाता है। लेकिन अगर थोड़ी सी मेहनत और लगन से इनमें रद्द बदल यानी कि तब्दीली कर ली जाए तो इनको नया बनाया जा सकता है।
لباس کی سلائی کوئی مشکل کام نہیں، یعنی کہ لباس کی سلائی کرنا کوئی بھی مشکل کام نہیں، اگر اس کو لگن اور شوق سے کیا جائے تو بغیر پیسہ ضائع کیے پرانے کپڑوں کو قابل استعمال بنایا جا سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ شوق سے جو ہے یہ کام کرتے ہیں تو آپ پیسہ ضائع کیے بغیر جو ہے اپنے جتنے بھی پرانے کپڑے ہیں ان کو نیا بنا کر استعمال کے قابل کر سکتے ہیں۔ آپ پچھلے ابواب میں یعنی کہ پیچھے جتنے بھی ہم لوگوں نے باب پڑھے اس میں سلائی کے بارے میں تفصیلاً پڑھ چکے ہیں، اور یقیناً آپ میں سلائی کا شوق جو ہے وہ اجاگر ہو چکا ہوگا۔ یعنی کہ سلائی کس طرح سے کی گئی، کیسے سمجھایا گیا، اس کے جتنے بھی طور طریقے تھے وہ سارے بتائے گئے، تو وہ کہتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے آپ کے اندر سلائی کا شوق جو ہے وہ پیدا ہوا ہوگا۔ درس ذیل میں پرانے کپڑوں کو فیشن کے مطابق کرنے کے بارے میں چند تجاویز دی گئی ہیں جن پر عمل کر کے آپ اپنے پرانے کپڑوں کو نیا بنا سکتی ہیں۔ نمبر 1، اگر قمیض کی لمبائی بہت کم ہو، یعنی کہ قمیض جو ہے وہ زیادہ لمبی نہ اور فٹنگ بھی بہت تنگ ہو، تو آپ اس سے چھوٹے بچوں کی فراک، کرتا اور شلوار قمیض بنا سکتے ہیں۔ یعنی کہ اپنی قمیض ہی سے آپ اپنے بچوں کی جو ہے وہ چھوٹے بچے جو ہیں ان کی فراک بنا سکتی ہیں، ان کے کرتا یا شلوار قمیض بنا سکتی ہیں۔ نمبر 2، اگر صرف قمیض کی لمبائی کم ہے تو اس کے نیچے سے ملتی جلتی لیس یا مختلف رنگوں کی پٹیاں لگا کر اس کو فیشن کے مطابق کر سکتی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک فیشن تھا کہ قمیض جو ہے وہ چھوٹی ہے، اب ایک اور نیا فیشن آ گیا کہ قمیض جو ہے وہ لمبی ہے، تو اب آپ اس کو لمبا کیسے کریں، یہ بھی ٹینشن کی بات ہوتی ہے۔ اس کو لمبا کرنے کے لیے آپ اس سے موجود یا تو رنگوں کی پٹیاں لگا سکتے ہیں یا پھر آپ لیس وغیرہ لگا کر اس کو لمبا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایسی لیس یا پٹیوں کا استعمال قمیض کے بازو اور گلے پر ضرور کریں تاکہ اس میں توازن پیدا ہو سکے۔ نمبر 3، اگر قمیض چوڑائی میں تنگ ہے، یعنی کہ قمیض جو ہے وہ زیادہ چوڑائی نہیں ہے اس کی، یعنی اس کی فٹنگ آپ کی جسامت کے مطابق نہیں ہے، آپ کی جسامت میں جسم میں کچھ چینجز وغیرہ آ چکے ہیں، تو اس کے اندر مختلف انداز میں پٹیاں ڈال کر اس کی چوڑائی بڑھائی جا سکتی ہے۔ اسی سے ملتا جلتا کپڑا جو ہے اگر آپ اس کے اندر ڈالیں تو پٹیاں ڈال کر جو ہے وہ آپ اس کی چوڑائی کو اور زیادہ کر سکتے ہیں، بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس سے گھیردار فراک تیار ہو سکتا ہے۔ جب آپ اس کے اندر پٹیاں ڈالیں گے تو وہ ایک گھیردار فراک بن جائے گا۔ ان پٹیوں پر آپ کڑھائی بھی کر سکتے ہیں اور ان پر لیس بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ نمبر 4، کرتے کی چوڑائی بڑھانے کے لیے کلیوں کا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے کرتے کی چوڑائی کو بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کلیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، شلوار کی لمبائی بڑھانے کے لیے نفا ڈالا جا سکتا ہے۔ شلوار کے پانچے اگر تنگ ہیں تو اس صورت میں بھی نفا ڈال کر پانچے چوڑے کیے جا سکتے ہیں۔ نمبر 6، سادہ قمیض پر بتیک یا پھر ڈائی اینڈ ڈائی کیا جا سکتا ہے۔ بتیک کے جو ڈیزائن ہے یعنی کہ آپ اس پر کڑھائی کر سکتے ہیں، بتیک کے مطابق اس پر ڈیزائن بھی بنا سکتے ہیں۔ آپ اسے سادہ قمیض کو ڈائی اینڈ ڈائی یعنی کہ کلر بھی کر سکتے ہیں۔ جن کپڑوں کے رنگ جو ہیں وہ مدھم ہو گئے ہیں ان کو دوبارہ رنگوا کر مختلف طریقوں سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کچھ کپڑے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے رنگ جو ہیں وہ مدھم ہو چکے ہوتے ہیں لیکن آپ نے اسے اتنا استعمال نہیں کیا ہوتا، تو پڑے پڑے ہی وہ کپڑے جو ہیں ان کے رنگ مدھم ہو چکے ہوتے ہیں، تو آپ انہیں دوبارہ رنگوا کر اسے مختلف طریقوں سے استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ نمبر 7، سوٹوں کے دوپٹوں سے قمیض تیار کی جا سکتے ہیں۔ اب کچھ سوٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ صحیح کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتے، تو آپ کیا کرتے ہیں کہ ان کے جو دوپٹے ہیں ان سے آپ اپنی قمیض بنا سکتے ہیں یا بچوں کے فراک شلوار قمیض بنائے جا سکتے ہیں۔ نمبر 8، شادی بیاہ کے کپڑوں یا کام والے کپڑوں میں بھی اس طریقے سے تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں۔ شادی بیاہ کے کپڑوں یا جتنے بھی کام والے کپڑے ہیں آپ ان میں تبدیلیاں کر سکتے ہیں۔ نمبر 9، پرانی ساڑیوں سے آپ جو ہے وہ سوٹ بنا سکتے ہیں۔ نمبر 10، پرانے غرارے یا لہنگے وغیرہ کی قمیض نئے فیشن کے مطابق کر کے اس کو قابل استعمال بنایا جا سکتا ہے۔ نمبر 11، سوٹوں کے ساتھ اکثر کام والے دوپٹے ہوتے ہیں، ان کو قابل استعمال بنانے کے لیے ان کے ہم رنگ یا متضاد رنگوں میں سوٹ بنائے جا سکتے ہیں۔ تو سوٹوں کے ساتھ جو ہیں وہ اکثر اس طرح کے دوپٹے ہوتے ہیں جو کام والے ہوتے ہیں، ان کو قابل استعمال بنانے کے لیے ان کے ہم رنگ یا پھر ان سے متضاد رنگ یعنی کہ ڈفرینٹ رنگ جو ہیں، اس کے جو ہم رنگ نہ بھی ہوں، اگر اس کے اوپر کوئی اور دوسرا رنگ چڑھایا جا سکتا ہے جس کے بارے میں کہہ رہی ہوں متضاد رنگ، تو آپ وہ بھی چڑھا سکتے ہیں، تو اس میں جو ہے وہ سوٹوں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ الغرض یہ کہ پرانے کپڑوں کو رد بدل کر کے نیا بنانا کوئی مشکل کام نہیں، لیکن اس کے لیے وقت، مہارت، شوق اور ذہنی کاوش درکار ہے۔ اس سے پیسوں کی بچت ہوتی ہے اور خاتون خانہ کے سلیقے کو بھی داد ملتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ پرانے کپڑوں کو رد بدل کرنا کوئی نیا کام نہیں یا پھر کوئی مشکل کام نہیں، اور نہ ہی اس میں کسی قسم کا کوئی آر ہے، کوئی دقت ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے؟ وقت چاہیے، آپ کو مہارت بھی چاہیے، آپ کا شوق بھی ہونا چاہیے اور ذہنی کاوش بھی درکار ہونا چاہیے۔ اس سے آپ کے پیسوں کی بہت زیادہ بچت ہو سکتی ہے اور خاتون خانہ یعنی کہ گھر کی جو خاتون ہے، گھریلو خاتون جو ہے، اس کے سلیقے کو بھی داد مل سکتی ہے۔ تو کلاس یہ تھا آپ کا چیپٹر نمبر
11 उम्र के मुख्तलिफ अदवार में लिबास की ज़रूरत। इसमें 6 के 6 लॉन्ग क्वेश्चन जो हैं वो आपको करवाए जा चुके हैं। इंशाल्लाह इसके शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो आपको ज़रूर करवाए जाएंगे। तो उम्मीद है कि आप इसके जो जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन हैं उन्हें अच्छी तरह से समझेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।